मसाजिद को आबाद करना है, तालीम के हल्के लगाएं मस्जिद के अंदर, उसमें फ़ज़ाइल आमाद है, फ़ज़ाइल सदक़ात है, मुंतखब हदीस है, इशा के टाइम मगरिब के टाइम लाएं। उसमें सब भाइयों को, रेडी वाला है, जूते गांठने वाला है, नमाज़ें नहीं आती बेचारों को, फ़र्द गुस्ल के नहीं आते, गुस्ल का तरीका नहीं आता, पाकी पलीती का तरीके का पता नहीं, कितने दिन पाक रहना है। बाद औरतें बच्चे देती हैं, 10 दिन में खून बंद हो गया, 10 दिन में खून बंद हो गया, अब निहायत पाक है, कहते नहीं 40 दिन इंतजार करेंगे। 40 दिन तो आखिरी हद है, आखिरी हद। बाद ख़वातीन को 1 दिन खून आता है, बादू को 2 दिन आता है, बादू को 20 दिन आता है। जब खून रुके फिर पाकी वो गुस्ल करे, पाक हो गई, नहीं वो पाक वो फिरती रहेंगी ऐसे, और नमाजें सर पर कदा रहेंगी, नमाजें कदा। पाकी है घर में, बैतुल खला सबसे ज्यादा गंदे बैतुल खला हमारे मस्जिद को सला तेजाब से धोना है, न सफाई करनी है। बेहतरीन मस्जिद वो है जहाँ बैतुल खला साफ, बैतुल खला साफ, ताकि तहारत सही हो। जहाँ वुदू करना है बलगम डालते डालते हर जगह साफ करेंगे, लेकिन मस्जिद की सफाई का शौक नहीं है। उमर इब्न खत्ताब हर जुमे और वो लेकर छड़ियाँ लेकर मस्जिद की सफाई कर रहे हैं, खजूर की छड़ियाँ लेकर मस्जिद की सफाई। तो मेरे दोस्तों, इन आमाल को अपनाना है। उलमा जो नेक उलमा हैं, नेक कारी हैं, इनका कदर करो। अपनी मसाजिद के अंदर हल्का कुरान का लगाओ, तालीम का हल्का लगे, और दावत तबलीग के अंदर भी अपने औकात लगाओ। महीने में 3 दिन हैं, इस तरह 40 दिन हैं। औकात लगाना, इसकी मेहनत करना। सारे भाई नियत करो कि आज के बाद इंशाअल्लाह कामिल दीन पर चले। किस चीज का पक्का इरादा है? 8वें दिन कब्रिस्तान भी जाना चाहिए। फरमाया हदीस में आता है, जो माँ बाप की कब्र पर जाएगा अल्लाह इसकी बख्शिश कर देते हैं, बख्शिश कर देते हैं। माँ बाप की कब्र पर जाना, रोजाना इशारे सवाब करें, अपने बड़ों के लिए सदका करें, सफर करें, 10-20 रुपए, 100 रुपया, 200 रुपया सदका करके सफर करें। मुसीबतें टल जाएंगी। और इसमें माँ बाप हैं, दादा दादी है, नाना नानी है, बहन भाई हैं जो फौत हो गया, उनके इशारे सवाब के लिए हर नमाज के बाद अपनी औलाद के लिए, माँ बाप के लिए बख्शिश की दुआ मांगे, बख्शिश की दुआ मांगे हर नमाज के बाद। अल्लाह मक्का और मदीना के राहें भी खोले। ये पता नहीं कौन से कारखाने में कोरोना तैयार हो रहा है और वहाँ पाबंदियाँ लगी हुई है। अल्लाह हज उम्रे को आसान कर दे, हर मुसलमान का जाना अल्लाह आसान करे। रब्बुल आलमीन अपने कामिल दीन पर चलने वाला बनाए। हमारे लहू में, गोश्त में, हमारे दिमाग में अल्लाह अपनी किबरियाई, जन्नत का शौक, मोहम्मद अरबी की सुन्नत का शौक अल्लाह पैदा करे, और अल्लाह हराम से नफरत पैदा कर दे, गुनाहों से पक्की तौबा कर ले। रब्बुल आलमीन इंशाअल्लाह धो देंगे। गुनाह रेत के ज़र्रात के बराबर हैं, दरख्तों के पत्तों के बराबर हैं। सच्ची तौबा कर ले, अल्लाह साफ कर देंगे। और ये भी सब वसीयत कर देना घर में सब, कि मैं मर जाऊं, मेरी वरासत शरीयत के मुताबिक तकसीम करना, चाहे 1 बीघा है, चाहे 1 कनाल है, चाहे 1 मरला है, कि मेरी बहन और बेटी का जितना हिस्सा बनता है उन्हें शरीयत के मुताबिक देना। मेरी कब्र में अंगारे जमा न करना, शरीयत के मुताबिक। अल्लाह पाक रब्बुल आलमीन सुन्नत तरीके पर हमें चलने वाला बनाए, शायद हक अदा करें। बेहतरीन मुसलमान वो है जो फौत हो उस पर कर्जा ना हो, कर्जा ना हो, कर्जा अदा कर दे। इसके लिए थोड़ा थोड़ा नियत कर लें कर्जे की अदायगी की। और मेरे दोस्तों, कहीं झगड़ा हो गया है, पीछे हट जाए। फरमाया अल्लाह के नबी ने, ये एक बालिश का झगड़ा हो गया, ये कहता है मेरी जमीन है, वो कहता है मेरी। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये हक पर होते हुए अगर झगड़े को छोड़ेगा, मैं मोहम्मद जिसकी जन्नत का जामिन। हाँ, छोटी छोटी बातों पर बनना है, हल चला दे, खबी खबी पैर कर दे, पैर कर दे, उनकी अंधी जमीन बना दे, जमीन खुतरेदा है, बनने को टच बंदे नहीं तोड़ सकता।
تو اس لیے کھلے راستے بھی کھلے رکھیں، اللہ برکتیں دیں گے۔ توبہ پر اللہ پاک عشر ادا کریں، پیاز تھوڑے ہوئے ہیں زیادہ، گندم تھوڑی ہوئی ہے زیادہ، فرمایا 100 من میں 5 من اللہ کے نام پر دے دیں، عشر پورا ادا کرے فقراء نے۔ فقیر کو فرمایا ڈانٹے نہیں، اگر حقدار ہے دے دے، اگر حقدار نہیں ہے، چرسی ہے، حفیمی ہے، یہ عادت ہے، نرمی سے جواب دے میں کما لیا کرو۔ اور فرمایا ڈانٹو نہیں، جھڑکو نہیں فقیر۔ فرمایا جو غریب کے ہاتھ پر رکھ رہا ہے صدقہ، فرمایا صدقہ معمولی سمجھتے ہو؟ مستدرک حاکم کی روایت ہے، فرمایا صدقہ کرنے والا، خیرات کرنے والا شیطان کے 70 جبڑے چیر کر فرمایا خیرات کرتا ہے۔ شیطان چیختا ہے، اس کے 70 جبڑے چیر کر خیرات کرتا ہے۔ اللہ ہمیں سخاوت کرنے والا بنائے، سخی بنائے، مہمان نواز بنائے۔ یہ نہیں مہمان آگو دیرہ کھڑے اتھا بن دیا، اتنا میں جو کچھ ہے دال ساگ کھلا دو، دسترخوان وسیع کرو۔ ایک صحابی تھے، اس نے اعلان کر دیا مدینہ میں کہ جس کے پاس مہمان آئے اگر کھانا نہیں آئے میرے حویلی میں بھیجو۔ بعض اوقات اتنے مہمان آتے 24 گھنٹے میں 20 گائے ذبح ہوتی، 20 گائے۔ فرمایا سخی گناہگار بھی ہے، لوگ جھولیاں اٹھا اٹھا کر دعا کرتے ہیں، جھولیاں اٹھا اٹھا کر دعا کرتے ہیں۔ عابد بخیل ہے، شیطان کہتے ہیں مجھے اس سے ڈر نہیں ہے، گناہگار ہے، سخی ہے، شیطان اس سے کانپتا ہے کہ لوگ اس کے لیے دعائیں کریں گے۔ اللہ ہمیں سخی بنائے، بخیل، کنجوس، مکھی چوس۔ ایک نے پوچھا تو کیا کرتے؟ انہوں نے کہا میں بڑا سمجھدار ہوں۔ کیسے؟ انہوں نے کہا گھی لیتا ہوں 1 درہم کا، 1 روپے دا میں گھی گھننا سارا سال چلے گا۔ انہوں نے کہا سارا سال کیا؟ گھی میں اگر روٹی گھی میں کھانا، پانی نہ، بندہ نے انگل تر کر دے مجھا کو لینا چاہتے۔ وہ اگر پاگل، میرا کیا حال ہے؟ میں جو ہے تھوڑا سا رکھا ہوا ہے، 3 سال ہو گئے ہیں، پیسے پر آئے سوگ لیتا ہوں، میں سوگ لیتا ہوں۔ یہ ایسے جمع کر کر کے چلے جائیں گے، ان کی کمریں ٹوٹ جائیں گی اور لوگ کھائیں گے اور کھائیں گے، ان کی اولادیں نشے میں مال اڑائیں گے۔ اللہ ہمیں سخی بنائے، نیک بنائے، اپنے راہ پر چلائے، ہر سفید ریش کی قدر کرو۔ اور میرے دوستو چچا ناراض ہے، ماموں ناراض ہے، بڑا بھائی ناراض ہے، خالہ اور ماسی ناراض ہے، پھوپھی اور بوا ناراض ہے، راضی کر لیں اسے اور اس کے رضا کے ساتھ چلیں۔ اللہ پاک اپنے پاک دین کی محبت دے، اسی پر چلنا، اٹھے اللہ یاد آئے، بیٹھے اللہ یاد آئے، کوئی کام کرے نبی کی سنت طریقے پر کریں، صحابہ کے طریقے اولیاء کے طریقے پر کریں۔ اللہ پاک رب العالمین قبول فرمائے۔ اور نیت کرو جو گزر گئی، اے اللہ تو ہماری غلطی پر قلم پھیر دے، آج کے بعد تیرے پیارے بندوں والا کام کرنا ہے نا۔ ارادہ پکا ارادہ کر لو۔